दूसरा सवाल ये है कि शादी में बाराती का कोई जायज सूरत बताना। शादी में बारात वगैरह के लिए हुक्म क्या है? इस्लाम के अंदर कोई बारात नहीं है। इस्लाम के अंदर कोई बारात नहीं है, कोई जश्न नहीं है, कोई इस तरह का जो डीजे पीजे बाजे गाजे 50, 100, 200 आदमी ब्याहने के लिए जाते हैं लड़की के घर, ऐसा कोई भी रस्म व रिवाज इस्लाम के अंदर नहीं है। बल्कि बहुत सादगी है इस्लाम के अंदर, सादा सूदा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में शादी होती थी, सहाबा के ज़माने में शादी होती थी। बसा औकात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में निकाह सहाबा करते और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक को इत्तला नहीं हो पाती थी कि फलां की शादी हो गई है। जैसा कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक दिन आए तो आपने कहा क्या बात है, तुम्हारे कपड़े पर कुछ मुझे निशान नजर आ रहे हैं ज़ाफ़रान के। तो कहने लगे हाँ अल्लाह के नबी मैंने शादी कर ली है। तो आपने फरमाया कि महर में क्या दिया? तो कहा खजूर के गुठली के बराबर जो बीज होती है खजूर की, उसके बराबर मैंने सोना दिया है। तो आपने फरमाया वलीमा किया? कहा नहीं वलीमा नहीं किया। कहा औली मौलो बिशादिन, वलीमा कर लो, चाहे एक बकरी ही क्यों ना ज़बह करके खिला पिला लो। तो यह है तरीक़ा इस्लाम के अंदर कि बारात ले जाना लड़की के यहाँ और बाकायदे फरमाइश करना, 2000 आ रहे हैं, 1000 आ रहे हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के पकवान पकाना, स्टार्टर या चटनी रोटी ही पकवाना, ये जायज़ नहीं है। ये खाना जायज़ नहीं है इस्लाम के अंदर। ये खाना जायज़ नहीं, ये जुल्म है। लड़की के लिए एक पैसा भी खर्च करना नहीं है, बल्कि लड़की का बाप आपको अपनी बेटी दे रहा है, ये उसका एहसान है। आप उसका एहसान माने, उसका शुक्रिया अदा करें, उसके सामने निगाहें नीची करके बात करें, क्योंकि 18-20 साल तक वो लड़की को पढ़ा लिखा कर जवान किया है, पाला है, पोसा है, और इस तरह से आपको उठा करके दे रहा है। उसके ऊपर से तुम उससे मांगते हो कि हमको 2 व्हीलर चाहिए, 3 व्हीलर चाहिए, 4 व्हीलर चाहिए, बंगला चाहिए, खेत चाहिए, तालाब चाहिए, जानवर चाहिए, ये चाहिए वो चाहिए। ये हराम है इस्लाम के अंदर। जहेज देना भी हराम है और जहेज लेना भी हराम है, दोनों हराम खोर हैं। और दोनों को क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होना पड़ेगा। याद रखो, जिसने लिया है वो भी और जिसने दिया है वो भी। आप कहोगे देने वाला तो मजबूर है। क्यों मजबूर है देने वाला? क्यों मजबूर है देने? कहेंगे हमारी बेटी की शादी नहीं। तो हमारी बेटी की शादी सब्र करो ना, अपनी बेटी को सब्र करो जरा, ढूंढो कोई नेक अच्छा लड़का मिलेगा। आप तो ढूंढते भी ऐसे हैं, अरे किसी रोजगार पे है, कोई रोजी रोजी वाला है कि नहीं है। अगर लड़का मिल गया टोपी शोपी वाला नमाजी, नहीं ये तो मौलवी आदमी है, इमाम है, ये तो खाएगा क्या और हमारी बेटी को क्या खिलाएगा? उसको अपनी बेटी नहीं ब्याहते। हालांकि सबकी नजर मौलवियों के खानों पे होती है। मौलवी को इतना खाना पड़ता है, बेचारा परेशान हो जाता है, खा नहीं पाता, और उसी को बदनाम कर रहे हैं कि जी मौलवी जो है खाने को क्या खाएगा और पहनेगा क्या। अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मौलवियों के लिए अल्लाह ने बरकतें दी हैं। वो काम जो आपका 50,000 में नहीं हो पाता, अल्लाह के फजल से मौलवी का काम 5-10 हज़ार में हो जाता है। ये अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह के नेक बंदे ऐसे भी हैं जो चलते चलते चुपके से ही मौलवी की जेब में कुछ पैसे डाल देते हैं। ऐसे हैं अल्लाह के बंदे। तो नेक लड़कों से शादियां करवाओगे, हमेशा खुशहाल रहोगे, बेटी भी खुशहाल रहेगी। जब ढूंढोगे वैसे ही नहीं वो सरकारी नौकरी वाला चाहिए, फलाने नौकरी वाला, अल्लाह के बंदो नौकरी नहीं है अगर उसके बाद तुम ब्याह दोगे तो अल्लाह का वादा है फनकिहुल-अयाम मिनकुम, जो गैर शादीशुदा हैं तुम में उनकी शादियां कर दो। अगर यकूनु फक़रा युग़निहुमुल्लाह, अगर वो फ़कीर होंगे तो अल्लाह उन्हें मालदार बनाएगा। शादी करो, देखो कितना माल आता है, बहुत माल आएगा। बीवी, इसीलिए गैर कौमों में कहा जाता है कि लक्ष्मी आई है। लक्ष्मी उनके यहाँ देवी नहीं है, पैसे को लक्ष्मी बोलते हैं। तो औरत जो होती है वो पैसा होती है, पैसा लक्ष्मी आती है। अल्लाह अकबर। किसी मज़ाक़िये शौहर ने अपने बीवी से कहा कि तुम बीवी आने से पैसा आता है। तो कह रहे कि अच्छा ये बात है कि हाँ पैसा आता है, बहुत ज़्यादा पैसा आता है, और हम लोग गरीबी में गुजारा कर रहे हैं।
اس کا مطلب کچھ اور ہے. کہنے کہ کیا چاہتے کیا؟ کہا میں چاہتا ہوں پیسہ زیادہ ہے ایک اور شادی کر لوں. تو بیوی اٹھ کے ناراض ہو کے چلی گئی. خیر، تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ شادیاں کرو، سادگی سے کرو، لڑکی والوں سے کچھ نہ لو، نہ ان کے گھر کھاؤ. 2 4 5 آدمی مہمان کے طور پر، باپ ہے، بھائی ہے، چلے گئے، چچا ہے، ماموں ہے، خالہ ہیں، چلے گئے، کھا پی لیے، بچی کو بیاہ کر کے لے آئے، بات ختم. باقی بارات لے جانا اور 50 قسم کے کھانے پکوانا، یہ بنگلور میں، یہ حیدرآباد وغیرہ میں ہم نے دیکھا ہے. اور یہ نارتھ یو پی میں، نارتھ یو پی میں، مغربی یو پی میں، جو ہم نے دلی کے قرب و جوار، دلی میں، اعوذ باللہ استغفر اللہ. آج آپ کو پتہ ہے حالات اس کی وجہ سے کیا ہو رہے ہیں؟ لڑکیاں غیر مسلموں کے ساتھ بھاگ کے شادی کر رہی ہیں، کیونکہ اپنے باپ کی مصیبت پریشانی بیٹیاں نہیں برداشت کر پا رہی. کالج میں پڑھتی ہیں، انہیں اسکول کی فیس نہیں ملتی ہے، برابر باپ نہیں دے پاتا، تو جہیز کہاں سے لائے؟ اور وہاں غیر مسلمین بیٹھے ہوئے تکتکے میں لگے رہتے ہیں. ہاں، اس لڑکی کو پھنساؤ، اس کے ساتھ زنا کرو، پھر اس کو قتل کر دو. اور آج کل یہی کیس ہو رہا ہے، لڑکیوں کو پھسلایا جاتا ہے. ہماری بیٹیاں، اللہ انہیں ہدایت دے، شیطانی چکر میں آ کے بہک جاتی ہیں، اور جناب علی وہ ان کے ساتھ ہو لیتی ہیں. کوئی موبائل دے دیتا ہے، کوئی کچھ دے دیتا ہے، اسی میں خوش، اور اس کے بعد انہی کے ساتھ مرتد ہو جاتی ہیں. جا کے کورٹ میرج کرتی ہیں، شادی، اور جا کے کچھ دنوں کے مہینوں کے بعد میں ختم. پیٹ چیر دیا، آنت چیر کے پھینک دیا، اور کسی کھیت میں پٹرول ڈال کے جلا دیا. یہ حشر ہو رہا ہے بھارت کے اندر. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں. اگر ہم واقعی مسلمان ہیں تو یہ رسم و رواج ختم کرو، یہ رسم و رواج ختم کرو. یہ لین، یہ دین، یہ حق حقوق جو اسلام نے ہم کو بتائیں کہ بیٹیوں کو ان کا حق دو. تمہاری جائیداد میں تمہاری جس طرح لڑکوں کا حق ہے، اسی طرح لڑکیوں کا بھی حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی حق ہے. شوہر کے مرنے کے بعد میں بیٹوں کے اوپر ضروری ہے، اگر بیٹے ہیں تو، اگر بیوی ہے تو بیوی کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ 8واں حصہ لے لے، اور باقی حصے لڑکوں کے اوپر اور لڑکیوں کے اوپر تقسیم کر. 2 حصہ لڑکوں کا اور 1 حصہ لڑکی کا لگا کے ختم کر دے. 1 چمچ بھی اگر باپ نے چھوڑا ہے، 1 چمچ بھی چھوڑا ہے نا، اس کو بھی بانٹا جائے گا بیچ کر. یاد رکھو، یہ حق ہے، ورنہ قیامت کے دن لے کے آؤ گے اللہ تعالیٰ کے سامنے. یہ اسلام ہے، اس کے اوپر عمل کرنا پڑے گا ہم کو. اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں علماء کے سامنے مسائل پوچھو، یہ علماء آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میراث کا مسئلہ، لیکن یہ جہیز کی لعنت یہ کافروں سے آئی ہے، غیر مسلموں سے آئی ہے. یہ لین اور یہ دین یہ سب کافروں سے آئی ہے. اللہ نے یہ لعنت ان کے اندر ڈال دی، اور وہ گو کا چھوٹ تم نے اٹھا کے اپنے اوپر لا دیا. وہ غلادت وہ کھا رہے تھے، تم نے اٹھا کے اپنا کھانا شروع کر دیا. یہ حرام ہے، یہ تمہارے لیے. میں یہاں کے علماء، یہاں کے ذمہ داران، یہاں کے لوگوں سے درخواست کروں گا، بڑے لوگوں سے، کہ براہ کرم ایسی شادیوں کو ممنوع قرار دو جس میں یہ تمام سب گاجے باجے، لین دین، جہیز پہیج، جو کچھ بھی ہوتا ہے، بولو نا، ہرگز نہیں. تم اپنے گھر میں، بائیکاٹ کیا جائے. اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. جی.